बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम QNS TV में मैं आपका मेज़बान आबिद इब्राहिम आपकी खिदमत में हाजिर। नाजरीन, जैसा कि आप जानती है कि आज जुम्मतुल विदा है और ये जो दिन है ये योम कुदस के नाम से अब मशहूर है, क्योंकि पूरी दुनिया में अब जम्मू कश्मीर में कश्मीर वैली में भी योमुल कुदस की रैलियाँ मुनक्कद होती रहती है। और आज अभी जिस मुकाम पे जिस जगह पे हम मौजूद है मागाम में अभी मौजूद है और हमारे साथ जो है मौलाना मंजूर साहिब है। इसी हवाले से योमुल कुदस के हवाले से हम आज बात करेंगे। तो मंजूर साहब, सबसे पहले QNS TV में आपका खैर मकदम है। आज के दिन के हवाले से बताइए, ये जो योमुल कुदस है कब से ये स्टार्ट हुआ, इसका आगाज़ कब से हुआ और किस वजह से हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। योम कुदस 13 माह मुबारक रमज़ान जब इनकलाब इस्लामी कामयाब हुआ, उसके बाद पहली माह मुबारक रमज़ान में इमाम खुमैनी 13 माह रमज़ान को ऐलान किया कि आखिरी जुम्मतुल विदा को योमुल कुदस के उन्वान से मनाया जाए। उसकी एक बुनियादी वजह उस वक़्त ये थी, चूँकि इमाम खुमैनी ने जब देखा कि अरब साजिश करे, कैंप डेविड मुआहिदा हुआ है और अरब आहिस्ता आहिस्ता फ़लस्तीन के मसले को फरामोश करते जा रहे अपनी ज़ाती मकासद के लिए, तो इमाम खुमैनी चूँकि एक समझदार लीडर थे, समझदार रहबर थे, दूर अंदेश थे, बाबसीरत थे, उन्होंने इसको फ़ौरन परख लिया और इमाम ने कहा कि इस मसले को हम यहीं तक महदूद होने नहीं देंगे। इसको अरब और इसराइल के मसला ही नहीं है, ये मसला आलमी इस्लाम से मरबूत है, ये तमाम मुसलमानों से मरबूत है। इमाम खुमैनी ने सोचा कि इसको कैसे आलमी मसला बनाया जाए, इसको क्या तरीका, कौन सा तरीका अपनाया जाए कि सब मुसलमानों को इसमें सड़कों पर लाया जाए, सब मुसलमानों को ये बावर कराया जाए कि ये मसला आपसे भी मरबूत है, पुरअमन तरीके से होना चाहिए। तो इमाम ने आखिरी जुम्मतुल विदा करार दिया। जब जुम्मतुल विदा करार दिया तो ये मसला, पहले ये जुलूस रैलियां जो निकलती थी ये ईरान के उन रोडों सड़कों पर निकलती, गली कूचों में, ये नहीं, मतलब हम लोग नहीं समझते कि ये आलमी शक्ल इख्तियार करेगा, लेकिन अल्लाह का जब कोई अमल खुदा के लिए होता है तो खुदा फिर उसको आगे खुद ही बढ़ाता। तो आहिस्ता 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 तमाम आलमी ये मसला बन गया योम कुदस, और तमाम मुसलमानों ने इसको वजीफ़े शरी, वजीफ़े दीनी, वजीफ़े अक़ली, कुरान के आवाज़ पर लब्बैक कहकर, आइमा के आवाज़ पर लब्बैक कहकर, रसूल के आवाज़ पर लब्बैक कहकर घर छोड़कर रोडों पर आए, सड़कों पे आए, सख्त तरीन शराइत में, सख्त तरीन हालात में, ये उन फ़लस्तीन मज़लूमों की हिमायत के लिए, वो फ़लस्तीन मज़लूम जब ये देखते कि आलम इस्लाम हमारे पीछे है, सपोर्ट कर रहे, बैक कर रहे हैं, तो आलमी इस्लाम क्या कर रहा है, ये फ़लस्तीन के मज़लूम ये क्या सोचते हैं, इनको एक आराम मिलता है, इनको एक सुकून मिलता है, नहीं हम तन्हा नहीं है, हम फ़कत कुछ लोग नहीं है, नहीं पूरा आलमी इस्लाम हमें पीछे। हाँ, इनके मवाने बहुत है, रुकावटें बहुत है, नहीं आ सकते वहाँ, लेकिन है पीछे। लेकिन याद रखिए, हुक्मरानों से मसाइल हल नहीं होते, ज़्यादा हुक्मरानों से मसाइल हल नहीं होते। कमाल होता है एक लीडर का अवाम को रोडों पर लाना। अवाम जब रोडों पर आए, अवाम जब सड़कों पर आए, तो फिर सब मसाइल अवाम ही हल करती है, ठीक है। तो इमाम खुमैनी ने ये दूर अंदेशी और इस नुक्ते नज़र से इस मसले को कहा और जगह जगह फरमाया कि ये कुदस से, ये योम कुदस से मुंसलिक नहीं है, फ़कत मुख्तस फ़लस्तीन से नहीं है, ये आलमी इस्लाम का मसला है, ये इस्लाम का मसला है, ये एक महाज है जो हम इस्तिग़बार ताकतों के खिलाफ बरसरे पेकार है। आप आए, ठीक है, आपके हाथ में असला नहीं, कुछ नहीं है, आप फ़कत ये ज़बान खोले, ये उस असले से ज़्यादा काम कर सकता है, ये कर सकती है ये ज़बान। लिहाजा ये एक बड़ा महाज खोला इमाम खुमैनी रिज़वान हिज़्बुल्लाह को जो इब्तिदा में तश्कील दिया, हमास को हिमायत की, अल जहाद को हिमायत की, हशद शाबी को वजूद में लाया, फिर अंसारुल्लाह को वजूद में, इसराइल को
گھیرا چاروں طرف سے. اسرائیل آج امن میں نہیں, اسرائیل آج پریشان ہے, امریکہ پریشان ہے. امریکہ اس حرکت کی وجہ سے, زینبیوں نے, فاطمیوں نے جو بنیادی رول کیا ہے مڈل ایسٹ میں, آج امریکہ افغانستان چھوڑ کے جا رہے ہیں اور دوسری جگہ آہستہ آہستہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. اب ایران کے مقابلے میں نہیں, اسلام کے, میں نہیں کروں ایران کے مقابلے, میں کروں اسلام کے مقابلے میں اب بے بس ہے. ان دیگه بقول فارسی امریکہ ان دیگه این رسی دیگه بوسیده است. یہ جو رسی ہے یہ اب ختم ہو چکی ہے, یہ اس میں اب وہ جان نہیں ہے, اس میں اب وہ طاقت نہیں ہے. جو بھی ممالک اس رسی کو پکڑے ہوئے تھے شاید ہمیں یہ, لیکن اب یہ رسی وہ رسی نہیں, یہ اندر ختم ہو چکی ہے. انشاءاللہ یہ جو محاذ ہے جو حق اور باطل کا مڈل ایسٹ میں, جو ہم نے وہاں پر بھی عرض کیا تھا, یہ جو محاذ ہے حق و باطل کا, تمام کل کفر جو ہے وہ اسرائیل کے پیچھے, خود یہودی آگے ہیں, کل کفر ادھر ہے, اور ادھر مسلمان جو فلسطین کل ایمان والے ان کے ساتھ ہے. اور یہ جنگ اب حق اور باطل کی جنگ ہے, اور یہیں پر دنیا کے تمام مسائل کا حل یہیں پر ہے. اگر اسلام ناکام ہوا, ہم ناکام ہوئے, مومنین مسلمان ناکام ہوئے, اسلام کی جو اسلامی اسٹیٹس ممالک ہے یہ ختم ہو جائیں گے. لیکن اگر یہودی یہ طاغوت اور باطل یہ جو وہاں پر ہے یہ محاذ ناکام ہوا تو اسلام کی کامیابی ہوگی. جیسے بدر میں عبدود کو شکست ہوئی, اور تمام کفر جو ہے وہ پھر اس کے بعد ان لوگوں نے کبھی بھی اسلام کے خلاف نہیں, پھر اسلام نے خیبر میں حملہ کیا اور مکے میں پھر کوئی لڑائی نہیں ہوئی. اسی طرح انشاءاللہ اس میں بھی کفری کو, باطلی کو, طاغوتی کو, صہیونزم کو, اور اس محاذ کو جو ساری ہے اس کے پیچھے لے, اس محاذ کو ایک بڑی شکست ہونے والی ہے انشاءاللہ. رہبر نے فرمایا 25 سال کے اندر یہ اسرائیل پھر آپ نہیں دیکھیں گے, مگر کب, جب ہم اسی طرح روڈوں پر, سڑکوں پر اور طاغوت کے خلاف. آخری سوال, جوانوں کے لیے آپ کی طرف سے کیا میسج رہے گی یوم قدس کے موقع پر؟ دیکھیے, جوان سرمایہ ایک قوم کے, جوان قوم کی سرمایہ ہے. اس جوان قوم, جس قوم کے اندر جوان زیادہ ہے, یہ قوم بڑا قدرت مند, طاقتور ہے. جوانوں کو چاہے جہاں فردی امور ہے وہاں پر سوشل امور, سماجی امور میں بھی دلچسپی لینے چاہیے, اور عالمی حالات پر گہری نظر رکھنا چاہیے. ہم 2022 میں جی رہے ہیں, ہم 2022 میں زندگی بسر کر رہے ہیں. ہم آگے آئے, ہم سوشل میڈیا کے ذریعے سے, ہم پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے, ہم زبان کے ذریعے سے, ہم روڈوں پر آ کر اپنی جو جوان کے اندر جو صلاحیت ہے, جو قدرت ہے, وہ کسی کے اندر, وہ بوڑھے کے بھی اندر نہیں ہے, وہ بچوں کے بھی اندر نہیں ہے. جوان سب سے بڑا سرمایہ. جوان اپنی وظیفوں کو سمجھے. اس حالت میں بقول رہبر انقلاب فرماتے ہیں یہ جو دنیا ہے اس وقت یہ بہت ہی پیچیدہ مرحلے میں ہے, اس میں اگر حق کے محاذ نے غفلت کی ہے, باطل کامیاب ہو جائے گا. اگر باطل نے غفلت کی, حق کا محاذ بڑی پیچیدہ موڑ. لہذا اس پیچیدہ موڑ میں جوانوں کی بہت بڑی ذمہ داری ہے, ان کو آگے آنا چاہیے. ہر مسئلے مانے, سماجی مسائل میں, سیاسی مسائل میں, اقتصادی مسائل میں, اور دنیا سے جو اسلام سے مربوط مسائل ہے ان کو اپنی ذمہ داری بخوبی انجام دینا چاہیے. بالخصوص اگر ولی امر مسلمین کوئی حکم دے, کوئی آرڈر دے, کوئی بھی چیز کرے, بدون چمچرا آپ کو آگے آنا چاہے. اس میں چمچرا کی کوئی گنجائش نہیں, کیونکہ وہ صاحب بصیرت ہے, وہ جانتے ہیں کہ کہاں کے اس مسئلے کا حل کیا ہے. جس طرح امام خمینی نے کہا فلسطین کا مسئلہ فقط یہ نہیں کہ وہ بندوق وہاں اٹھائے, فلسطین کے مسئلے کا حل یہ ہے مسلمانوں کو, جوانوں کو روڈوں پر, سڑکوں پر, خواتین کو روڈوں پر, سڑکوں پر لے آئے اس طاغوت کے مقابلے میں, تاکہ یہ جلد آزاد ہو جائے اور ہم بھی سانس کی اور آرام کی اور مطلب بہتر طریقے سے ایک زندگی گزار سکتے ہیں. اور اسلام جو اصلی ہدف ہے, اصلی مقصد ہے کہ اس دنیا میں عدل قائم ہوگا,
ایک الہی نظام قائم ہوگا. انشاءاللہ ہم اس الہی نظام کے طرف رواں دواں ہیں. وآخر دعوانا شکریہ.